अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, मैं डॉक्टर ज़फ़र मीर आज आपको इस वीडियो लेक्चर में ये बताऊंगा कि आपने अपनी रिसर्च के लिए टॉपिक कैसे सिलेक्ट करना है। जनरली स्पीकिंग स्टूडेंट्स डिफरेंट लेवल्स के एमफिल पीएचडी मास्टर्स लेवल के आके ये पूछते हैं कि सर कौन से टॉपिक पे रिसर्च की जाए, जो कि हमारे लिए बड़ा हैरान कुन होता है। ये ऐसे ही है रिसर्च का टॉपिक सिलेक्ट करना जैसे आप कोई लाइफ पार्टनर सिलेक्ट करते हैं। अब अगर आपने लाइफ पार्टनर सेलेक्ट करना है तो आपका इंटरेस्ट, आपकी जो है वो प्रायोरिटी होगी ना, आपका डिसीजन होगा। तो कोई थर्ड पर्सन तो नहीं उस पर आके डिसाइड आपको करवाएगा कि ये आपके लिए लाइफ पार्टनर ठीक रहेगा। तो बिल्कुल सेम ऐसे ही है कि आप जब रिसर्च का कोई टॉपिक सेलेक्ट करते हैं तो जो इंडिविजुअल है, जो रिसर्चर है, उसका इंटरेस्ट या उसका जो इंडिविजुअल डिसीजन है वो ज़्यादा मैटर करता है। अच्छा, इसके लिए सबसे पहली बात यह कि आप अपने आप को ब्रेनस्टॉर्म करें और अपना रिसर्च एरिया जो है, जो आपका इंटरेस्ट का एरिया है, उसको एक्सप्लोर करें, उसमें कोई प्रॉब्लम जो है वो तलाश करें। मिसाल के तौर पर आप एजुकेशनल साइकोलॉजी में इंटरेस्ट रखते हैं तो उसमें आप उसको स्टडी करें। अगर आपने करिकुलम को डिस्कस करना, करिकुलम को देखना है, या आपने असेसमेंट पे काम करना है, या आपने किसी भी एजुकेशनल मैनेजमेंट के हवाले से काम करना है, या लीडरशिप के ऊपर काम करना है, या एजुकेशनल पॉलिसीज़ के हवाले से कोई काम करना है, तो सबसे पहला जो काम है वो आप ये देखें एज ए स्टूडेंट कि कौन सा एरिया है जो मेरा इंटरेस्ट का है, जिसमें जब आप पढ़ रहे थे तो आपको बड़ा आप इंजॉय कर रहे थे और आपने उसको ज़्यादा पढ़ा और ज़्यादा अंडरस्टैंड किया। ठीक है, नंबर एक, उसमें से कोई प्रॉब्लम जो है वो निकालें। अच्छा, दूसरी बात ये है कि हमें पॉलिसी जो है ना वो जो है वो रिसर्च करनी चाहिए, पॉलिसी बेस्ड हो। हमारी रिसर्चेस में ये फैला रह जाता है कि हम अक्सर सुनते हैं कि पॉलिसी के साथ रिसर्च की लिंकेज नहीं है। तो आप काइंडली एजुकेशनल पॉलिसीज़ के जो लेटेस्ट ड्राफ्ट हैं उनको उठाएं, उनको स्टडी करें और आप देखें कि आपके इंटरेस्ट के एरिया में पॉलिसी क्या आपको रिकमेंड कर रही है। उन एरियाज को फोकस करें अपनी रिसर्च के अंदर। ठीक है। अच्छा, इसके अलावा आप क्या कर सकते हैं, हम कहते हैं रिसर्च गैप जो है ना वो आइडेंटिफाई करें और उस गैप को फिल करने के लिए रिसर्च करें। अब रिसर्च गैप कैसे आइडेंटिफाई होगा? आप अपने इंटरेस्ट के एरिया के ऊपर आप डिफरेंट रिसर्च आर्टिकल्स पढ़ेंगे, इंटेंस लिटरेचर पढ़ेंगे। ये मैं बता दूं कि वो एक अच्छा टॉपिक आप उसी वक्त सिलेक्ट कर पाएंगे जब आप अपने एरिया ऑफ इंटरेस्ट को डिटेल में पढ़ेंगे, और स्पेशली उन वेरिएबल्स को जिनको आप स्टडी करना चाहते हैं उनको भी इन डेप्थ स्टडी करेंगे। एक वेब बनाएंगे इंफॉर्मेशन का, एक आर्टिकल पढ़ा, उसमें से इंफॉर्मेशन ली, फिर नेक्स्ट आर्टिकल, फिर नेक्स्ट आर्टिकल, एक वेब ऑफ इंफॉर्मेशन जब तक आप नहीं बनाएंगे उस वक्त तक आप गैप आइडेंटिफाई नहीं कर सकेंगे। ठीक है, सिर्फ ये कह देना कि ये रिसर्च जो है वो पूरे पाकिस्तान में कभी हुई नहीं, ये बड़ी वेग सी स्टेटमेंट है। मतलब हम यूं क्यों नहीं कहते कि हमारे पास हमने वो पर्टिकुलर रिसोर्सेज नहीं यूज़ किए, हमारे पास डाटा के जो ज़राए थे वो सही नहीं थे जिनसे हमें इंफॉर्मेशन नहीं मिल सकी। ठीक है, अदरवाइज रिसर्चेज हुई होती हैं, पब्लिकेशंस हुई होती हैं, लेकिन हम सही डायरेक्शन में तलाश नहीं कर रहे होते। तो हमें रिसर्च गैप्स को आइडेंटिफाई करना है कि पहले उन वेरिएबल्स के ऊपर क्या काम हुआ है और क्या गैप है जो वो रिसर्चेस रिकमेंड कर रही हैं, सजेस्ट कर रही हैं फ्यूचर रिसर्चर्स के लिए कि वो उस गैप को फिल करें। अच्छा, आप रेप्लिकेट कर सकते हैं रिसर्च को। अगर कोई रिसर्च हुई है किसी और कॉन्टेक्स्ट में, किसी और जियोग्राफिक लोकेशन में, आप उसको रेप्लिकेट कर सकते हैं, लेकिन मेक श्योर करें कि अगर प्रीवियस तमाम रिसर्चेस सिमिलर रिजल्ट्स दे रही हैं तो फिर वो एक फैक्ट के तौर पे लिया जाता है, उसको आप रेप्लिकेट ना करें। ठीक है, अगर मिक्स रिजल्ट्स आपको मिलते हैं, ग्रे एरिया आपको मिलता है कि किसी एक रिसर्च ईरान में हुई उसका और रिजल्ट आया, कोई चाइना में हुई उसका और रिजल्ट आया, यूरोप में वही रिसर्च की उसका और रिजल्ट आया, तो हम चूंकि मिक्स ऑफ रिजल्ट्स हैं तो हम इसको पाकिस्तान में भी करके देखते हैं कि इसके रिजल्ट्स क्या आएंगे। ठीक है, तो रिसर्च गैप आप तभी आइडेंटिफाई कर सकोगे जब आप लिटरेचर रिव्यू जो है वो ज़्यादा करोगे। खाली लिटरेचर रिव्यू का मतलब है आप क्रिटिक करते हैं, आप जो है इंफॉर्मेशन हासिल करते हैं, आप कंट्रास्ट और कंपैरिजंस करते हैं, फिर आप देखते हैं कि मैं इन वेरिएबल्स के ऊपर कैसी रिसर्च कर सकता हूँ। ठीक है, इसके अलावा इंडस्ट्री की डिमांड्स होती हैं,
ایجوکیشن ایک انڈسٹری ہے، انڈسٹری کی جو ڈیمانڈز ہیں ان کے مطابق بھی یا ان کے جو پرابلمز ہیں ان کے حل کے لیے بھی آپ کوئی ریسرچ کر سکتے ہیں. اسی طرح آپ کوئی پالیسی جو ہے نا اس کے لیے کوئی پالیسی پیپرز لکھ سکتے ہیں جو ریسرچ بیسڈ ہوں اور پالیسی میکرز کے لیے ہوں کہ جو پرابلمز ہیں پالیسی کے اندر، جو ایشوز ہیں پالیسیز کے اندر، ان کو آپ ریسرچ کے تھرو ایڈریس کریں. ٹھیک ہے، اور پالیسی میکرز کو بتائیں. اسی طرح پھر گلوبل ٹرینڈز ہوتے ہیں. مثلاً آپ کسی نئے میتھڈ کو، کسی نئی اپروچ کو، کسی نئی ٹیکنیک کو اپلائی کر کے اور اس کا امپیکٹ دیکھنا چاہتے ہیں تو ایکسپیریمنٹل ریسرچ میں تو آپ گلوبل ٹرینڈز دیکھیں کہ دنیا میں اس پرٹیکولر سبجیکٹ کو نئی کون کون سی ٹیکنیکس ہیں جو استعمال کی جا رہی ہیں اور کیا ہم اس کو اڈیپٹ کر سکتے ہیں ان ٹیکنیکس کو اور ان کا امپیکٹ ہم دیکھ لیں. ٹھیک ہے. اچھا، یہ ضرور یاد رکھیے کہ جب آپ ٹاپک لکھتے ہیں تو آپ جو اس میں کلیئرٹی رکھیں، ڈبل میننگ نہ آ رہے ہیں، یعنی کوئی ایسا ورڈ یوز نہ کریں. اسمارٹ ٹاپک بنائیں، کوئی 4-5 لائنوں کا ٹاپک نہ ہو، اسمارٹ ٹاپک ہو اور اس میں جو آپ کلیئرٹی کے ساتھ ورڈ لکھیں وہ سب کے لیے ایک ہی میننگ شو کر رہے ہوں. ایک کوئی ورڈ 2 میننگس یا 3 میننگس نہ دے رہا ہو، ادروائز پھر وہ کمیٹی اس کو ریجیکٹ کر دے گی یا ماڈیفائی کروائے گی. ٹھیک ہے. اچھا، ویریبلس کی جو کلیئرٹی ہے وہ بھی آپ کو ہونی چاہیے. ٹھیک ہے، وہ لاجیکلی کنیکٹڈ ویریبلس ہوں. کوئی تھیوری ایگزسٹ کرنی چاہیے جو آپ کے جو اسٹڈی کے ویریبلس ہیں ان کا کنیکشن شو کرتی ہو. اگر ویریبلس کے درمیان کوئی تھیوری لٹریچر کنیکشنز نہیں شو کرتا تو یہ بڑا مشکل ہوگا کہ آپ اس کو اسٹڈی ٹاپک کے طور پہ لیں اور کوئی ریلیشن شپس یا امپیکٹ اسٹڈی یا افیکٹ کی اسٹڈی جو ہے وہ کر کے دکھائیں. ٹھیک ہے. آئی ہوپ کہ آپ کو کچھ بیسکس جو ہے نا وہ پتہ چل گئی ہوں گی کہ ٹاپک کیسے سلیکٹ کرنا ہے. یہ میری سجیشن ہوگی یا ایڈوائز ہوگی اسٹوڈنٹس کو کہ رادر کہ آپ جا کے سپروائزر کو کہیں کہ مجھے ٹاپک دیں. آپ اپنے انٹرسٹ کے ایریا میں سے جو ویریبلز آپ کو اچھے لگتے ہیں یا جو پرابلم آپ کو بہتر لگتی ہے، جو پرابلم ہے آلریڈی لوکل کانٹیکسٹ میں کوئی پرابلم ہے اس کو آپ اسٹڈی کر سکتے ہیں، اس کو آپ لے کے چلیں اور ان ویریبلز کو پھر تھرولی لٹریچر ریویو کریں اور ان کو کمپریہنسو اس کے اوپر آپ پوائنٹ آف ویو بنائیں. ٹھیک ہے. آپ جب لٹریچر ریویو کریں گے ان ویریبلس کے اوپر تو آپ کو ریسرچ گیپس بھی نظر آئیں گے، آپ کو ڈیزائنس کا بھی پتہ چلے گا، آپ کو ڈفرینٹ لٹریچر ملے گا جو آپ کے فریم ورکس بنائے گا، آپ کے کنسیپچل فریم ورک بھی بنیں گے. تو اس طرح آپ کا جو یہ چیزیں ہیں یہ آپ کی کمپلیٹ ہو جائیں گی. ٹھیک ہے. اچھا، آخری بات میں یہ کرنا چاہتا ہوں کہ جب آپ کوئی بھی ٹاپک سلیکٹ کریں، جنرلی اسپیکنگ آپ پہلے پرابلم سلیکٹ کرتے ہیں اور اس کے بعد جس طرح کی وہ پرابلم ہوتی ہے اسی کے مطابق ہم ڈیزائن سلیکٹ کرتے ہیں، کوانٹیٹیو، کوالیٹیٹیو یا مکس میتھڈ. لیکن میں آپ کو یہ بھی کہوں گا ساتھ ساتھ کہ جب آپ پرابلم کو اسٹڈی کر رہے ہوتے ہیں، جب آپ پرابلم ڈیسائیڈ کر رہے ہوتے ہیں، جب آپ فارمیشن آف دا پرابلم کر رہے ہوتے ہیں تو اس وقت آپ اپنی ایکسپرٹیز کو بھی ذہن میں رکھیں کہ وٹ از گڈ ان یو. ٹھیک ہے. مثال کے طور پہ کچھ کوانٹیٹیو انالیسس میں اچھے لوگ ہیں، کچھ کوانٹیٹیو ریسرچز پہلے کر چکے ہوتے ہیں، کچھ کوالیٹیٹیو میں اچھے اسٹوڈنٹس ہوتے ہیں، کچھ مکس میتھڈ اچھی ریسرچ کر لیتے ہیں، پہلے انہوں نے ان کے ایکسپیرینسز ہوتے ہیں. تو اپنی ایبلٹیز، اپنی اسکلز کو مد نظر بھی رکھیں جب آپ ٹاپک کو یا پرابلم کو فارمولیٹ کر رہے ہوتے ہیں تاکہ اس کو کمپلیٹ کرنے میں آپ کو آسانی ہو. اور ٹاپک ایسا ہی رکھیں جو آپ کا ان ٹائم کمپلیٹ ہو جائے، اس کو بہت زیادہ ویریبلس ایڈ نہ کریں. مطلب ایم اے لیول پہ آپ کا ایک ویریبل بھی کافی ہوتا ہے، ایم فل لیول پہ ہم جنرلی 2 ویریبل جو ہے نا وہ ایکسیپٹ کر لیتے ہیں، پی ایچ ڈی لیول پہ 3 ویریبلس بھی ہو سکتے ہیں. لیکن آپ اتنے ہی ویریبلس رکھیں جن کا کنسیپچل فریم ورک آپ بنا سکیں یا جن کا تھیوریٹیکل بیک گراؤنڈ جو ہے وہ موجود ہو. آئی ہوپ کہ آپ کو ٹاپک سلیکشن کے حوالے سے انفارمیشن ملی ہوگی. کوئی کویشچن ہو تو آپ کامنٹ باکس میں پلیس کر دیں. اللہ حافظ.